बात सुनो, खाने में घी कम डाला करो प्लीज़। शकूरा, ख्याल किया करो ना, मुझे जॉब नहीं मिल रही, हालात बहुत ख़राब हैं, तुम भी मेरी बात नहीं सुनती हो। सलमान पास बैठा समझा रहा था शकूरा को। शकूरा गुस्से से बोली, देखो सलमान, अब हम भूखे तो नहीं रह सकते ना, घी कम डालो, नमक कम डालो, रोटी कम खाओ, क्या क्या पाबंदी लगाओगे तुम हम पर। सलमान, इतने ही तंग हो तो अपने भाई और माँ से अलग हो जाओ ना। सलमान धीमे से बोला, शकूरा खुदा का वास्ता है तुमको, आराम से बोलो, माँ सुन लेगी। तो सुनने दो, मेरी ज़िंदगी जहन्नुम बना रखी है तुम लोगों ने। भाई की पढ़ाई का खर्च भी तुम उठाते हो, माँ की दवा का खर्चा भी तुम, और जब मैं कुछ बोलूँ तो रोना शुरू कर देती हैं गरीबी का। देखो सलमान, मैं पढ़ी लिखी लड़की हूँ, मैं यूँ घुट घुट कर ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। फैसला तुमको करना है अब, या मुझे मेरी माँ के घर छोड़ आओ या फिर अपनी माँ और भाई से अलग हो जाओ, बस। सलमान खाना खा रहा था कि खाने की प्लेट साइड पे रखी और बोला, मैं सारा दिन का थका हारा आता हूँ और घर आकर तुम्हारी बकवास सुननी पड़ती है। सलमान खाना छोड़कर चला गया। इतने में सलमान का छोटा भाई अरमान भी आ गया। भाभी, क्या बनाया है आज खाने में? शकूरा मुंह बनाकर बोली, दाल बनाई है। अरमान पास बैठते हुए बोला, भाभी जल्दी से खाना दे दें, भूख लगी हुई है। शकूरा नफरत भरे लहजे में बोली, हाँ हाँ क्यों नहीं, नौकरानी जो हूँ तुम्हारी, जिसको बोलो मुझे ऑर्डर दे रहा है, जाओ खुद डाल कर खा लो। अरमान मुस्कुराने लगा, भाभी आप नाराज़ क्यों होती हैं, मैं खुद डाल कर खा लेता हूँ ना। शकूरा गुस्से से उठी और कमरे में चली गई। अपनी माँ को फ़ोन किया, मामा मैं बहुत तंग हूँ यहाँ, मैं कभी सलमान की बातें सुनूं, कभी वो बात बात पे टोक देता है, ये खाओ ये ना खाओ, और उसकी बुढ़ी माँ ना मरती है ना जान छोड़ती है। माँ ने समझाया, सलमान से बात करनी थी ना, की थी सलमान से बात, मामा वो मेरी बात सुनने को तैयार ही नहीं है। शकूरा चाहती थी सलमान अलग से घर ले और हम अलग रहें। सास कुछ कहती तो आगे से बदतमीजी से जवाब देती। सास दिल की मरीज़ा थी, वो शकूरा को समझाती, देखो शकूरा, चाहे तो तमाशा मैं भी लगा लूं, लेकिन लोगों को खुद तमाशा नहीं दिखाना चाहती मैं। मेरी न जाने कितने दिन ज़िंदगी है, अब ये घर तुम्हारा ही तो है, क्यों इतनी तंग हो हमसे। शकूरा गुस्से से बोली, ये घर नहीं है, कैद खाना है, न खाने को अच्छा मिलता है न पहनने को, सारा पैसा मेरे शोर का तुम और तुम्हारा बेटा अरमान खा जाते हो। इतने में अरमान घर आ गया। देखा कि भाभी माँ से लड़ाई कर रही थी। अरमान मुस्कुराने लगा, अरे भाभी क्यों झगड़ा करती हो, क्या हो जाता है आपको। शकूरा गुस्से से बोली, देख भाई, मुझसे तुम्हारे कपड़े नहीं धोए जाते, समझे, अपने कपड़े खुद धोया करो। अरमान प्यार से बोला, बस इतनी सी बात है भाभी, मैं धो लिया करूँगा, आप बस गुस्सा ख़त्म करें। माँ रोने लगी, मेरा बेटा क्यों कपड़े धोएगा खुद, मैं मर गई हूँ क्या, मैं बीमार हूँ तो क्या हुआ, अपने बेटे को खाना बनाकर दे सकती हूँ, कपड़े धोकर भी दे सकती हूँ। सलमान माँ के पास जाकर बैठ गया। अरे माँ, भाभी की बातों का गुस्सा ना किया करो, भाभी नई नई है ना हमारे साथ, यहाँ हमारे माहौल में ढलने में उसे वक्त लगेगा, और वैसे भी मैं भाभी की जिम्मेदारी नहीं हूँ ना, भाभी सिर्फ भाई सलमान यानी अपने शोहर का काम करे बस। माँ ने समझाया, बेटा अरमान, तुम भी जल्दी से कोई नौकरी अच्छी सी देख लो, तुम्हारी भी मैं जीते जी शादी करा दूँ, कल क्या पता मेरी ज़िंदगी का। शकूरा रात को फिर अपने शोहर से झगड़ा कर रही थी, मुझे शॉपिंग करवाने चलो। सलमान समझा रहा था कि कुछ दिन इंतज़ार कर लो, मेरी जॉब कंफर्म हो रही है, फिर जो कहोगी ला दूंगा। सलमान, सबसे पहले हम तुम्हारी माँ और भाई से अलग होंगे। सलमान मजबूर था, करता तो क्या करता, शकूरा से प्यार भी बहुत करता था। शकूरा शादी से पहले एक प्राइवेट बैंक में जॉब करती थी, लेकिन सलमान के कहने पर जॉब छोड़ दी थी। कुछ दिन गुजरे, सलमान की जॉब लग गई, तनख्वाह भी अच्छी खासी थी। शकूरा बहुत खुश थी। शकूरा के इसरार पर सलमान ने माँ से बात की, माँ, शकूरा अलग रहना चाहती है, जिस कंपनी ने मुझे जॉब दी है वो मुझे घर भी दे रही है, आप लोगों को मैं हर महीने खर्चा देता रहूँगा। अरमान भी पास ही बैठा हुआ था। माँ कुछ कहने लगी, लेकिन अरमान मुस्कुराते हुए बोला, अरे भाईजान कोई बात नहीं, भाभी अपने माँ बाप के घर लाडली सी होगी, हमारे साथ एडजस्ट नहीं कर पा रही ना, आप भाभी को ले जाएं, हमें कोई एतराज़ नहीं है, आप चले जाएं। सलमान अरमान से हाथ मिलाकर बोला, तुम ध्यान से पढ़ना, मैं तुम्हें हर महीने पैसे भेज दिया करूँगा,
दूसरे दिन सलमान शकूरा के साथ अपने नए घर में शिफ्ट हो गया। माँ बहुत रोई थी, कैसी जालिम लड़की है, मेरे बेटे को मुझसे दूर कर दिया। अरमान माँ को समझाने लगा, अम्मी जान आप परेशान ना हो, भाभी पराए घर से आई है, भाई समझा कर ले आएंगे कुछ दिन तक। सलमान की तनख्वाह अच्छी खासी थी, शकूरा बहुत खुश थी। अब ज़्यादातर खाना बाहर से मंगवाती, फ्रिज में आइसक्रीम और तरह तरह की चॉकलेट्स और कुछ ठंडे पड़े हुए रहते थे हर वक्त। हर दूसरे दिन कभी शकूरा का भाई आ जाता बच्चों को लेकर, तो कभी बहनें आ जाती रहने। शकूरा अपने घर में बहुत खुश थी। उधर अरमान कॉलेज जाता, कॉलेज से वापस आता तो देखता माँ खाना बना रही है। बीमार माँ जो दिल की मरीज़ा थी, समझाता कि अम्मी जान कितनी बार कहा है आप खाना ना बनाया करें, मैं खुद आकर बना लिया करूँगा। माँ मुस्कुराती, ले भला तुम क्यों खाना बनाओगे, माँ जिंदा है ना अभी। माँ की हालत कुछ ख़राब हो गई। रात को अरमान बड़े भाई सलमान को फ़ोन करता रहा। सलमान सोया हुआ था। शकूरा ने मोबाइल देखा, गाली देकर बोली कि इस मनहूस को क्या मौत जो इस वक्त फ़ोन कर रहा है। मोबाइल ऑफ करके साइड पर रख दिया और सो गई। अरमान खुद फिर अपने एक दोस्त की मदद से माँ को अस्पताल ले गया। माँ को दिल का दौरा पड़ा था। डॉक्टर अरमान से कह रहे, आपको कितनी बार कहा है खुशगवार माहौल में रखा करें अपनी माँ को, ये कुछ टेंशन लेती हैं इसलिए ये हालत हुई है। अब अरमान क्या बताता माँ को कौन सा दर्द खाए जा रहा है। दूसरे दिन सलमान को पता चला माँ अस्पताल में है और दिल का दौरा पड़ा है, तो जल्दी से अस्पताल पहुँचा। अरमान झगड़ने लगा कि मुझे बताया क्यों नहीं कि माँ की हालत ख़राब है। अरमान ने फिर प्यार से भाई से कहा कि भाई जान मैंने कॉल की थी लेकिन आपने कॉल अटेंड नहीं की थी, फिर नंबर बंद आ रहा था आपका। सलमान माँ के पास आया, अम्मा आप अपना ख्याल क्यों नहीं रखती। माँ प्यार से बोली, अरे मैं बिल्कुल ठीक हूँ मेरे बच्चे। अरमान एक गिलास में जूस डालकर माँ को देने लगा। माँ प्यार से बोली, अरमान बेटा अपने भाई को एक गिलास जूस दो, देखो क्या हालत बनाई हुई है इसने अपनी, कितना कमज़ोर हो गया है। माँ आखिर माँ होती है लेकिन कौन समझे। सलमान फिर घर चला गया। शकूरा माँ की तबीयत ठीक नहीं है, कुछ दिन माँ को यहाँ ले आते हैं। शकूरा सर पर हाथ रखकर बोली, सलमान मैं अपनी माँ के घर जा रही हूँ कल, आप अपनी माँ को ले आएं यहाँ। सलमान खामोश हो गया। अरमान माँ के इलाज के पैसों की खातिर पार्ट टाइम जॉब करने लगा। अपने और माँ के कपड़े खुद धोता, बर्तन बनाता, बर्तन वॉश करता, झाड़ू पोंछा, सब कुछ करता। लेकिन भाई और भाई पे अब बोझ नहीं बनना चाहता था। आज अरमान ने बहुत हार्ड काम किया था, हाथों पे छाले पड़ गए थे। रात को घर आया तो माँ को दबा रहा था कि माँ ने महसूस किया कि आज अरमान ज़ोर से नहीं दबा रहा। माँ ने पूछा, पुत्र ठीक तो हो ना। अरमान मुस्कुराने लगा, जी अम्मी बिल्कुल ठीक हूँ। माँ समझ गई कि थक गया है, कहने लगी कि बेटा जाओ सो जाओ। अरमान चारपाई पर लेटा और सो गया। अब अरमान सो चुका था। माँ उठी तो देखा कि हाथों पे जख्म थे। अरमान के हाथ चूम कर रोने लगी, हाय मेरा वक्तों का मारा पुत्र, माँ सदके जाए, अल्लाह तेरी सब मुश्किलें आसान करे। माँ को बेटे का इतना दुख लगा कि वो दर्द बर्दाश्त ना कर पाई और दिल का दौरा पड़ने से चल बसी। अरमान सुबह उठा, माँ ऊंधे मुंह ज़मीन पे पड़ी थी। बहुत आवाज़ें दी माँ को, लेकिन अब माँ कहाँ वापस आने वाली थी। माँ के जाने के बाद अरमान बहुत अकेला हो गया था। उधर सलमान ने शकूरा को कहा कि अरमान बेचारा अकेला रहता है घर में, उसे साथ रख लेते हैं। पहले तो शकूरा ने मना कर दिया, फिर सलमान की ज़िद पे शकूरा मान गई। अरमान का हाथ पकड़कर बड़ा भाई अपने साथ अपने घर ले गया। अरमान जाना नहीं चाहता था। भाई जब माँ को साथ नहीं रखा था तो मैं क्यों रहूं। सलमान ने माँ का वास्ता दिया तो अरमान मान गया, साथ चला गया। भाभी से सलाम किया लेकिन भाभी ने सीधे मुंह बात तक ना की। भाभी खाना बनाती लेकिन अरमान खाना बाहर से खाता। सलमान ने समझाया, अरमान ऐसा ना करो, तो सलमान ने प्यार से उसे दोबारा जवाब दिया कि भाई मैं भाभी की जिम्मेदारी नहीं हूँ। शकूरा तो खुश थी, भाड़ में जाए, नहीं खाता तो अच्छा है। अरमान कपड़े धो रहा था कि शकूरा की बहन आ गई। अरमान को देखकर मुस्कुराने लगी, भाई आप कपड़े खुद धो रहे हैं। अरमान भी मुस्कुराकर बोला, अपने काम खुद करने चाहिए। शकूरा ने बहन को आवाज़ दी, आजा छोटी, किस मुफ्तखोरे के मुंह लग रही हो। अरमान चुप रहा। भाभी ने बाहर से खाना मंगवाया
اور انجوائے کرنے لگے۔ ارمان دیکھتا تو بہت اداس ہوتا، بھائی بیچارہ کتنی مشکل سے کماتا ہے اور بھابھی اپنے میکے والوں اور اپنی دوستوں کے ساتھ مل کر عیاشی کرتی ہے۔ ارمان نے بھابھی کو خود بھی سمجھانا چاہا، بھابھی ایک بات کہوں، سلمان بھائی کو میں نے بابا کی طرح دیکھا ہے، وہ بہت دکھ دیکھ چکے ہیں، بہت برا وقت جھیلا ہوا ہے ہم نے بابا کے جانے کے بعد۔ بھائی مشکل سے کماتے ہیں اور آپ یوں عیاشی کرتی ہیں۔ شکورہ کو ڈر تھا کہ کہیں ارمان سلمان کو نہ بتا دے کہ میں چھپ کر اپنے بھائیوں کو پیسے دیتی ہوں، یوں فضول خرچی کرتی ہوں۔ سلمان رات کو گھر آیا تو شکورہ رو رہی تھی، سلمان مجھے یہاں نہیں رہنا۔ سلمان ڈر گیا، کیا ہو گیا میری جان اب؟ شکورہ روتے ہوئے بولی، آپ کا بھائی۔ سلمان حیرت سے بولا، ہاں کیا میرا بھائی؟ وہ آج میری چھوٹی بہن جب نہا رہی تھی تو آپ کا بھائی چھپ چھپ کر اسے دیکھ رہا تھا، میں نے دیکھ لیا تو وہ میری طرف بھی عجیب نظر سے دیکھنے لگا۔ سلمان گالی دے کر بولا کہ بکواس نہ کرو شکورہ۔ شکورہ روتے ہوئے بولی، اگر میرے بھائیوں کو پتہ چلا تو بہت برا ہوگا۔ سلمان میں جھوٹ نہیں بول رہی۔ سلمان شکورہ کے آنسو دیکھ کر سمجھ گیا کہ سچ بول رہی ہے۔ ارمان واپس گھر آیا تو سلمان نے ارمان کے منہ پر تھپڑ مارے، کتے انسان، بے غیرت، دفع ہو جاؤ میرے گھر سے، اپنی بھابھی پہ غلط نگاہ رکھتا ہے۔ ارمان سمجھ گیا تھا کہ بھابھی جیت گئی ہے۔ ارمان بھائی کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، بھائی جس ماں کا دودھ آپ نے پیا ہے اسی کا میں نے بھی پیا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہماری ماں کی تربیت ایسی ہو سکتی ہے؟ سلمان نے دھکے دے کر گھر سے اسے نکال دیا۔ ارمان روتے ہوئے اپنے پرانے گھر میں آ گیا۔ ارمان بہت برے دن گزارنے لگا۔ ادھر بھابھی اور بھائی اپنی زندگی میں عیاشی کرنے لگے تھے۔ ارمان بہت روتا تھا۔ پھر ایک دن ایک دوست نے بتایا، یار پولیس میں سب انسپیکٹر کی بھرتیاں آئی ہیں، تم بھی قسمت آزما لو۔ ارمان بولا، یار اس ملک میں سفارش اور رشوت کے بنا کچھ نہیں ہوتا اور میرے پاس دونوں نہیں ہیں۔ دوست نے زبردستی فارم فل کروا کے جمع کروا دیا اور پھر ایک دن ارمان کو فون آیا کہ آپ کو سب انسپیکٹر کے لیے سلیکٹ کر لیا گیا ہے۔ ارمان کو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا۔ ادھر بڑے بھائی کو اللہ نے دوسری بیٹی عطا کی تھی۔ ارمان بھائی کو بتانا چاہتا تھا اپنی کامیابی کے بارے میں، لیکن خاموش رہا۔ 6 ماہ کی ٹریننگ کے لیے چلا گیا، بھائی کو کچھ نہ بتایا، گھر کو تالا لگایا اور چل دیا۔ پھر قسمت نے رنگ بدلا، اللہ کی لکھی تقدیر نے کھیل کھیلا، وقت کی آندھی چلی اور شکورہ سلمان سے بولی کہ اب بائیک بیچ کر ایک کسر لے لیں پلیز سلمان۔ سلمان صبح گھر سے نکلا کہ ایک روڈ حادثے میں اس کی وفات ہو گئی۔ کمپنی نے چند روپے دے کر گھر جو دیا ہوا تھا واپس لے لیا۔ شکورہ رو رو کر پاگل ہونے لگی تھی۔ 2 چھوٹی بچیوں کی ذمہ داری آ گئی تھی۔ پل بھر میں زندگی کیسے بدل جاتی ہے۔ شکورہ اپنی ماں کے گھر آ گئی۔ کچھ مہینے ہی گزرے تھے کہ شکورہ کی بھابیاں تانے دینے لگیں، شکورہ کوئی نوکری دھندا کرو، ہم لوگ تمہارا خرچ برداشت نہیں کر سکتے۔ شکورہ چھپ چھپ کر بہت روتی تھی۔ بھائی بھی منہ موڑنے لگے تھے۔ بھابیاں بات بات پر تانے دیتی تھیں، محتاجی کی زندگی بھی کیا زندگی ہوتی ہے۔ شکورہ سمجھ رہی تھی۔ شکورہ کو ارمان اور ساس کے ساتھ کیا ہوا برا سلوک یاد آنے لگا۔ شکورہ بہت روتی تھی کہ اے اللہ مجھے معاف کر دے، مجھ سے گناہ ہو گیا۔ بیچارے ارمان پر کیا الزام لگایا تھا۔ بھائی نے جان چھڑانے کے لیے ایک 50 سالہ بڈھے کو دیکھا اور کہا، شکورہ اس سے شادی کرو اور اپنا گھر بساؤ۔ شکورہ بہت رو رہی تھی۔ بھائی جب سلمان زندہ تھا آپ دوڑ دوڑ کر میرے گھر آتے تھے اور اب میرے برے دن آئے کہ آپ کے رنگ ہی بدل گئے۔ ارمان پولیس آفیسر بن کر لوٹ آیا تھا۔ بھائی کی موت کا پتہ چلا تو بہت رویا۔ بھائی کی بیٹیوں کو ملنے آیا۔ شکورہ نے ارمان کو دیکھا تو دوڑتے ہوئے ارمان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ ارمان نے چپ کروایا، بھتیجیوں کو سینے سے لگایا۔ ارمان پیار سے سمجھانے لگا کہ آپ کو کچھ بھی چاہیے بلا جھجک مانگ لیں۔ کچھ دن بعد شکورہ کا نکاح تھا اس بوڑھے سے۔ نکاح ہونے والا تھا۔ شکورہ رو رہی تھی کہ ارمان آ گیا۔ ارمان نے کہا کہ میں اپنے بھائی کی بیٹیوں کو کسی کے حوالے نہیں کروں گا۔ ایک شخص بولا، بیٹیاں تو ماں کے ساتھ ہی رہیں گی۔ شکورہ کی ماں بولی، شکورہ بھی جوان ہے، شادی کروانی ہے نا اس کی، کب تک محتاج رہے گی کسی کی۔ ارمان نے شکورہ کی طرف دیکھا، پھر بیٹیوں کی طرف۔ شکورہ کے نزدیک ہو کر بولا، اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو میں آپ سے نکاح کر کے بیٹیوں کو اور آپ کو اپنے گھر ہی رکھنا چاہتا ہوں۔ سب شکورہ کی طرف دیکھنے لگے۔ شکورہ نے ہاں میں سر ہلا دیا۔
ارمان نے سر پر دوپٹہ دے کر شکورہ کو اپنی عزت بنا لیا۔ وہ بوڑھا جو بارات لے کر آیا تھا ارمان کو دھمکی دینے لگا۔ ارمان مسکرا کر بولا کہ سب انسپکٹر ارمان کو سوچ سمجھ کر کچھ بولنا۔ شکورہ رو رہی تھی کہ اس نے کیا سلوک کیا تھا اور ارمان نے اسے زندگی دے دی تھی نہیں۔ اب وہ 5 وقت نماز ادا کرتی ہے، اللہ سے معافی مانگتی ہے کہ اے اللہ میرے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یہ سچ ہے کہ وقت کبھی بھی کسی بھی کروٹ بدل سکتا ہے۔ اللہ پاک کبھی کسی کو کسی کا محتاج نہ کرے، آمین۔